अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु लिअहलिहि अम्मा बाद। फरमान है कि जब बंदा कोई लुकमा लेता है तो वो लुकमा अल्लाह से पूछता है, अल्लाह इसके लिए बीमारी बन जाऊं या शिफा बन जाऊं। तो अगर अल्लाह का अमर होता है तो वो लुकमा, वो घोंट, वो दाना शिफा बन जाता है, और अगर अल्लाह का अमर नहीं होता तो वो बीमारी बन जाता है। घर में एक ही खाना सब ने खाया, एक बीमार हुआ बाकी बीमार नहीं हुए। कहने वालों ने कहा फलां खाना खाया था बीमार हो गया, तो अगर खाने में बीमारी थी तो सबको होनी थी। उसको अमर हुआ था कि इसको ये बीमारी हो जाए, ऊपर से अर्श से फैसला हुआ था। फिर यहां तक है कि या अल्लाह, ये लुकमा पूछता है मैं सांस की नाली में जाऊं या गिजा की नाली में जाऊं, और अगर वो सांस की नाली में चला जाता है, वही सांस इंसान को अटक के मौत का जरिया बन जाता है। ये लुकमे, ये दाना, ये पानी, ये अल्लाह का अमर मांगता है और अल्लाह के अमर से चलता है। अगर हम इस लुकमे को, एक एक लुकमे को अल्लाह का नाम और अल्लाह का कलाम दे दें, ये लुकमा जिंदगी, सेहत, राहत, रहमत और आफियत बन जाता है। एक अमल की मश्क मैं चाहता हूं कि हम करें। मैं रोज एक मश्क दे रहा हूं, जिंदगी इसी का नाम है। जिंदगी में अगर मोती पिरोते चले जाएं और अपनी जिंदगी में अपने आप को खैर के कामों में मशगूल करते चले जाएं, अल्लाह वो वक्त जो यहां लगना है वो यहां लगवा देगा। वो वक्त फिर हस्पतालों में, कचहरियों में और ऐसी जगहों में जहां मुसीबतें, तकलीफें, परेशानियां, नाकामियां, उलझने हैं, अल्लाह वो वक्त वहां नहीं लगवाएगा। एक चीज जो मेरा पुराना अमल है, जो मैं आपसे अर्ज कर रहा हूं, खाने के दौरान 7 बार सूरत फातिहा। बड़ी मुश्किल से मुझे मिला, इसके लिए मुझे कितने जतन करने पड़े। जिस बंदे के पास ये अमल था वो देता नहीं था। क्या किया, 2020 के रमजान में जब मैं हवेली में था तो इसकी रिकॉर्डिंग है, जो मैंने थोड़ी थोड़ी इसकी बयान की है कि इसके लिए मुझे क्या क्या धक्के खाने पड़े, ठोकरें खानी पड़ी। मैंने एक दानिश्वर का एक कॉल पढ़ा था, मुझे बड़ा अच्छा लगा। उसने कहा कि जो बंदा कोई चीज धक्के खा के, ठोकरें खा के हासिल करता है और जब उरूज तक पहुंचता है तो उसके सामने 2 रास्ते हैं। इस मुआशरे ने मेरे साथ मुझे ठोकरें मारी थी, लिहाजा इनको ठोकरें मारो, और एक रास्ता यह है कि इन्होंने मुझे ठोकरें मारी थी, मैं इन्हें ठोकरें ना मारूं। 2 रास्ते होते हैं। मैंने तय किया कि जो चीज मुझे कितनी मुश्किल, परेशानी, उलझन, मसाइल और तकलीफ से मिली है, मैं अगर किसी मखलूक को दूं तो उनको खैर बना के दूं और ऐसे अंदाज से उनको राहत मिले। कोशिशें दावा तो नहीं कर सकता। ये सूरत फातिहा 7 बार खाने के दौरान, 7 बार खाने के दौरान अगर हम पढ़ना शुरू कर दें, जितनी देर खाना खाते हैं 7 बार खाने के दौरान। अब आप ऐसा करें, सूरत फातिहा पढ़ें, पहले बिस्मिल्लाह पढ़ें, फिर सूरत फातिहा पढ़ें और टाइम नोट करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह। जी 6 सेकंड, 10 सेकंड, 12 सेकंड, 10 सेकंड रख लेते हैं। कितने सेकंड? सबके लिए, सोने जागने वाले सब ने देख लिया? हाँ भाई बता दे, सोने जागने वाले सब ने देख लिया? ये जागने वालों ने बताया, सोने वाले अब बताएंगे, पहले ये बता दे। हाँ जी 10 सेकंड। 7 दफा से मुराद 70 सेकंड, और 1 मिनट में कितने सेकंड होते हैं? अफसोस ने, 1 मिनट का अमल है, और हम दस्तरखान पे कितना वक्त गुजारते हैं आपको इल्म में है। 1 मिनट का अमल, जमीन 7, आसमान 7, 7 जमीन और 7 आसमान की खैरें आपके लुक्मे में सिमट जाए। अल्लाह अकबर। वो खैरें क्या हैं?
फरमाया जब मुर्ग बांग देता है तो उस वक्त अर्श के कोई खैर के दरवाजे खुलते देखता है, और जब गधा और कुत्ता आवाज निकालता है कोई ऐसा अजाब का दरवाजा है जो उसको दिखाई देता है, हमें दिखाई नहीं देता। जानवरों को वो चीजें नजर आ जाती हैं जो हमें नजर नहीं आती, जानवरों को वो चीजें नजर आ जाती हैं। फिर इस लुकमे को छीनने के लिए मखलूकात, हैरत अंगेज मखलूकात हैं। एक साहब मुझसे कहने लगे, मैंने बहुत अरसा आपका वजीफा पढ़ा, या अलीम अल्लिमनी, या खबीरो, या वहाबो हबली मिन असरार दुनिया वल आखिरा। कहा कि मैंने रात को एक तस्बीह गिड़गिड़ा के पढ़ी, अल्लाह कायनात के राज खोल मेरे सामने, अल्लाह कुछ अपने पर्दे दिखा, अल्लाह कोई ऐसी जिंदगी का निजाम दिखा जो बज़ाहिर ओझल है, हर आंख नहीं देख सकती। अल्लाह चाहे जिन सामने रख दे, अल्लाह ने जिन्नात को पर्दों में रख दिया, फरिश्तों को पर्दे में रख दिया, अल्लाह ने जन्नत को पर्दे में रख दिया, अल्लाह ने जहन्नम को पर्दे में रख दिया, अल्लाह ने ये सारा निजाम पर्दे में रख दिया है। तो अल्लाह जल्ल शानहू के सामने ये सारा निजाम अल्लाह ने पर्दे में। तो वो कहते हैं मेरे सामने एक चीज खुली, मुझे उसने बहुत सारी बातें बताई, बहुत सारी बातें बताई। एक बात यह बताई कि जब आप लुकमा तोड़ते हैं तो इस लुकमे को लेने के लिए ऐसी ऐसी अनोखी मखलूक झपटती है कि आपके हाथ से लुकमा छीन ले, या फिर अगर वो लुकमा आपके हाथ से नहीं छीन सकती, वो कोई जहर डाले, थूक की शक्ल में, पेशाब की शक्ल में, गंदगी की शक्ल में। अगर उस लुकमे पे अल्लाह का नाम होता है, उसका ये वार भी खता जाता है और वो ये भी नहीं कर सकते। और मुझसे कहने लगे ये जो सूरत फातिहा का अमल है, कहा ये सूरत फातिहा का अमल नहीं है, ये फातिहीन का अमल है। फातिहीन जिन्होंने कायनात को फतह किया, जिन्होंने रूह की दुनिया के फातिह बन गए, कहा यह फातिहीन का अमल है। और यह फातिहीन का अमल इतना ताकतवर है, इतना ताकतवर है कि ये ऐसी मखलूक जो हमारी जिंदगी, हमारी रूहों, हमारे जिस्म, हमारे कलेजे, जिगर, गुर्दे और जिस्म के एक एक हिस्से के लिए हमारी दुश्मन है, कहा कि उनको ये शिकस्त दे देती है, ये शिकस्त दे देती है। बीमारियां कितनी बढ़ रही हैं। अब से पहले ना इतने डॉक्टर थे, ना इतने मेडिकल स्टोर थे, ना इतनी दवाएं थीं, ना इतने अस्पताल थे। जिंदगी में बीमारियां बढ़ती चली जा रही हैं, और बीमारियां और बढ़ती जा रही हैं, हद से ज्यादा बढ़ती जा रही हैं। आखिर क्यों? इसको सोचने की जरूरत है कि बीमारियां क्यों बढ़ रही हैं। और इससे पहले एहतियात नहीं थी किसी को, ये जरासीम है, इस पे हाथ धोना है, इस पे ये सैनिटाइजर है, ये फलां चीज, कोई खबर नहीं थी। पर बीमारियां नहीं थी, बीमारियां नहीं थी। उसकी वजह थी कि अल्लाह के कलाम और नाम की कसरत थी। अल्लाह के नाम जुबानों पे आम था, सादा लोग थे लेकिन अल्लाह के नाम को लेना जानते थे। अल्लाह के नाम की मोहब्बत उनके दिलों में थी। बीमारियां नहीं थी, दुख नहीं थे। अच्छा, फिर ये लुकमा खा के दिल में जाके क्या असर करेगा जिस पे अल्लाह का नाम नहीं, नफरतों का जरिया बनेगा, गुनाहों का जरिया बनेगा। और ये लुकमा जाके रूहानी बीमारियों का जरिया बनेगा, जिस्मानी बीमारी और जिस्मानी रोगों का जरिया बनेगा। इस लुकमे को महफूज करना है। लुकमा मिल गया है, लुकमा मिल गया है। अब इस मिले लुकमे को नूरी लुकमा कैसे बनाना है? अगर नूरी लुकमा बनाना है तो अपने खाने के दौरान पहले बिस्मिल्लाह पढ़ लिया आपने, खाने के दौरान 7 बार सूरत फातिहा की मश्क करें। ये मश्क से होगा, भूल जाएगा। शैतान ऐसा भुलाएगा कि बंदा खाने के बाद आधे दिन के बाद पता चलेगा कि मैंने खाना खाया और 7 बार सूरत फातिहा नहीं पढ़ी। आधे दिन के बाद पढ़ लें, कज़ा कर लें, अमल की कज़ा करें, फिर अमल की कज़ा करें, फिर कज़ा करें। एक वक्त आएगा ये शैतान कहेगा कि ये मानता तो है नहीं। एक बाबा जी थे, घर से निकले नमाज के लिए कीचड़ थी, फिसले, गिर गए, कपड़े खराब हुए, फिर गए, कपड़े बदले, फिर आए, फिर गिरे, फिर गए, फिर गिरे, फिर गए। अब जो गिरने लगे, एक साहब ने सहारा दिया, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, मस्जिद तक पहुंचाया।
انہوں نے کہا تم کون ہو؟ کہا میں شیطان ہوں۔ تم شیطان اور مجھے سہارا دے، یہ کیوں؟ کہا جب آپ پہلی دفعہ گرے تھے اور آپ نے اپنا عزم نہیں توڑا تھا، آپ نے کہا تھا نہیں میں نے مسجد میں جانا ہی جانا ہے، اللہ نے آپ کی مغفرت کر دی تھی۔ جب دوسری دفعہ گرے اور عزم نہیں توڑا، اللہ نے آپ کے گھر والوں کی مغفرت کر دی تھی۔ جب تیسری دفعہ توڑا یعنی گرے اور عزم نہیں توڑا، اللہ نے پڑوس کی مغفرت کی تھی۔ اب میں نے کہا اگر چوتھی دفعہ گرتا ہے کہیں اور فیصلہ نہ ہو جائے، اس کو یہیں سنبھال لو، اس کو یہیں سنبھال لو، بھلا دے گا، پتہ ہی نہیں چلے گا۔ قضا کریں، پھر قضا کریں، پھر قضا کریں۔ مجھے ایک صاحب نے عجیب بات کہی کہ میں دو چیزوں کی زندگی میں قضا کر رہا ہوں، ایک مال کی، ایک کھانے کی۔ وہ کیسے؟ کہا جس مال کی زندگی بھر زکوٰۃ نہیں دی تھی اس کی گن گن کے زکوٰۃ دے رہا ہوں، اور زندگی میں جتنے کھانے کھائے تھے ہر کھانے کی سورۃ فاتحہ پڑھ رہا ہوں۔ عجیب آدمی ہے، بس اصل لگ جائے نا، اصل تو دل میں لگ جائے، اصل دل میں لگ جائے، وہ لگ جائے تو پھر ہر چیز کی قضا ہے۔ کہا سوچ رہا ہوں کہ اتنے سال ہیں، اتنے سال میں نے اتنے دفعہ کھایا ہوگا، یہ اتنے مہینوں کی قضا ہو گئی، پھر اتنے سالوں کی قضا ہو گئی، ہر کھانے کے لیے 7 بار سورۃ فاتحہ۔ کہا میں نے جب سے یہ عمل شروع کیا ہے، گولیاں ختم ہو گئی، بیماریاں ختم ہو گئی، رزق بارش کی طرح برسا، برکت بارش کی طرح برسی، اور عزت وہ ہے کہ جو بندے دیکھ کے تھوکتے تھے وہ ویلکم کہتے ہیں، باہیں پھیلاتے ہیں، عزت دیتے ہیں۔ کیوں؟ اللہ چاہے دلوں میں عزت ڈال دے، اللہ چاہے دلوں میں نفرت ڈال دے۔ عزت اور نفرت کے خزانے اس کے پاس ہیں، وہ عزت ڈال دیتا ہے۔ سورۃ فاتحہ 7 بار کھانے کے دوران، اس کی مشق کرنی ہے، اس کی مشق کرنی ہے۔ ہاں چیزیں مشق سے ہوتی ہیں۔ میں چوراہوں پہ کھڑا دیکھتا ہوں، ڈھول والے کھڑے ہوتے ہیں، پیلا چولا پہن کر، کپڑے پہن کر ڈھول بجا رہے ہوتے ہیں۔ میں نے اس دن بیٹے کو کہا، میں کہ بیٹا دیکھو یہ فارغ نہیں کھڑا، یہ اپنے ذکر میں لگا ہوا ہے، کر ہر دم ذکر الہی ہوئے دل دی دور سیاہی، یہ لگا ہوا ہے، وہ فارغ نہیں کھڑا، ڈھول بجا رہا ہے، مشق کر رہا ہے۔ ہمارے ہاں ایک، میں موچی کی دکان پہ گیا، اس کا بچہ جو ہے نا کیل ٹھونک رہا تھا، ایسے ٹھونک رہا تھا کہ میں کہا کیل ضائع کر رہا ہے۔ اس نے کہا جی یہ کیل ٹھونک رہا ہے، اس نے جوتی پہ کیل لگانے ہیں، یہ اس کی مشق کر رہا ہے کہ کیل کو کیسے ٹھوکا جاتا ہے، آج ٹیڑھا کرے گا، سیدھا کرے گا، کل کو انشاءاللہ سیدھا ہو جائے گا۔ زندگی میں مشق ہوتی ہے، کرتے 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 ایک وقت آتا ہے کہ انسان اس فن کے اندر کمال، پھر جب کمال ہوتا ہے، کمال حاصل ہوتا ہے، پھر کہتے ہیں کسب کمال کن عزیز جہاں شوی۔ دنیا میں جینا ہے سورۃ فاتحہ کے لقمے کے ساتھ جینا ہے، سورۃ فاتحہ کے کھانے کے ساتھ جینا ہے، اور سورۃ فاتحہ کے رزق کے ساتھ جینا ہے، اور سورۃ فاتحہ کو زندگی میں شامل کرنا ہے، اور سورۃ فاتحہ ایسا شامل ایسی کہ یوں لقمہ ہو بسم اللہ کے ساتھ سورۃ فاتحہ شروع ہو جائے۔ پھر آپ دیکھیں صحت، اپنی فٹنس، تندرستی، خوش خوراکی، غیب سے دسترخوان وسیع، غیب سے برکت کے خزانے، غیب سے لطف و کرم اور عطا کے خزانے۔ کیوں؟ جو سارے قرآن میں ہے وہ ساری سورۃ فاتحہ میں ہے، اور جو ساری سورۃ فاتحہ میں ہے وہ ساری ایاک نعبد، اور ساری جو ایاک نعبد میں ہے وہ ساری کی ساری بے میں ہے، اور جو ساری بے میں ہے وہ اس کے نقطے میں ہے۔ یہ غزالی کا فرمان عرض کر رہا ہوں۔ آپ سورۃ فاتحہ پڑھ کے کھانے کو مزیدار کر رہے ہیں، آپ سورۃ فاتحہ کر کے کھانے کو محفوظ کر رہے ہیں، آپ سورۃ فاتحہ کر کے اللہ سے مزید کھانے مانگ رہے ہیں، آپ سورۃ فاتحہ پڑھ کے اللہ کے خزانوں سے رزق کے دروازے کھلوا رہے ہیں، آپ سورۃ فاتحہ پڑھ کے رزق اور وسعت کے دروازے نہیں، نسلوں کے لیے بھی کھلوا رہے ہیں، نسلوں کے لیے۔
کتنے لوگ ایسے ہیں خود سفید پوشی کی زندگی گزار کے جاتے ہیں، نسلوں کے لیے وسعت کے دروازے کھلوا کے جاتے ہیں. کچھ ایسے ہیں خود تونگری کی زندگی گزار کے جاتے ہیں، نسلوں کے لیے غربت کے دروازے، فقر کے دروازے، مفلسی کے دروازے، دھکوں کے دروازے، در در کی گدائی کے دروازے اور قرضوں کے دروازے، حالات کی مشکلوں کے دروازے کھلوا کے جاتے ہیں. سورۃ فاتحہ پڑھنے والا اپنے لیے بھی اور اپنی نسلوں کے لیے رزق اور وسعت کے دروازے کھلوا کے جاتا ہے. کیوں؟ اعمال پہ اللہ کے وعدے ہیں، پلنے کے بھی پالنے کے بھی. اعمال پہ وعدے ہیں، میں تمہیں پالوں گا، تمہاری نسلوں کو پالوں گا. اعمال پہ وعدے ہیں. اللہ سچا، اس کے وعدے سچے، اس کا حبیب سچا اور سچوں کا سچا، اور ہم سچے وعدے اپنے سینے سے لگا لیں، زندگی میں کامیاب ہو جائیں گے. کیا فیصلہ کیا پھر؟ کوئی مشکل ہے؟ اب کہتے ہیں روز ایک اور نئی کہانی سناتا ہے اور روز ایک نئی مشق ڈال دیتا ہے، اور سارے کے سارے اصل میں یہ ساری کے ساری وہ چیزیں ہیں جو آپ کے لیے خیر کا ذریعہ ہے، جو آپ کی نسلوں کے لیے برکتوں کا ذریعہ ہے، اور جس میں آپ کا دل مانتا ہے کہ واقعی یہ حقیقت ہے. اگر ہم ایسا کر لیں گے دنیا بھی سنور جائے گی، آخرت بھی سنور جائے گی، اور آنے والے حالات میں ہمارے لیے برکت اور خیر کے فیصلے ہو جائیں گے. کیا خیال ہے؟ آج کے بعد پھر اس پہ توجہ ہوگی، اس پہ توجہ ہوگی، خوب ہوگی، اس پہ توجہ ہوگی اور واقعی ہوگی. ہاں وہ کھانا ہی کیا ہے جو سورۃ فاتحہ کے بغیر ہو، وہ کھانا ہی کیا ہے جو اللہ کے نور کے بغیر ہو. ڈاکٹر عبد القدیر خان رحمۃ اللہ علیہ نے ایک دفعہ عجیب بات لکھی ہے، میرے پاس اس کا حوالہ ہے. کہا ایک بابے سے ملا، اس کی عمر 96 سال. کہتے آج تک میں نے کوئی بیماری مجھے تکلیف نہیں ہوئی. کہا میں نے اس سے پوچھا تیری صحت کا راز کیا ہے؟ اب ان کی صحت کا راز پوچھیں، ایک دنیا کا بہت بڑا ایٹمی سائنسدان یہ بات کر رہا ہے. کہا میری صحت کا راز پوچھا تو کہا میں نے صحت کا راز، میری صحت کا راز یہ ہے کہ میں ہر دانے اور ہر قطرے پہ بسم اللہ پڑھتا ہوں. ہر دانے ہر قطرے پہ بسم اللہ پڑھتا ہوں، ہر دانے اور ہر قطرے پہ بسم اللہ پڑھتا ہوں. میری صحت کا راز یہی ہے. زندگی میں انشاءاللہ جینا ہے اور صحت مند ہوگے، اور جذبہ صحت مند ہو کے جینے کا یہ ہو کہ اللہ تیری مخلوق کی خدمت کروں گا، تیرے مخلوق کے کام آؤں گا، اور لوگوں سے محبت کروں گا، محبت پھیلاؤں گا، اور محبت کو سارے عالم میں پیش کروں گا. مشکل یا آسان؟ اور وہ جو دعائیں ہیں بسم اللہ علی دینی، سبحان اللہ العظیم، اللہم اجرنی من النار، میں نے آپ کو پڑھانی چھوڑ دی، آپ نے بھی پڑھنی چھوڑ دی ہیں؟ اللہ اکبر. دیکھو یہ ہے سبق، یاد ہے الحمدللہ، یاد ہے. اور سوتے وقت سورۃ اخلاص 3 دفعہ دائیں، 3 دفعہ بائیں، 3 دفعہ، یہ بھی یاد ہے، یاد ہے. اللہ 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 آپ کو خوش رکھے، اللہ برکت عطا فرمائے. یہ سبق یاد ہے.